अस्सलाम वालेकुम, मैं शारिक मकबूल। आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑपरेशन तज्ज़िया हमारे यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर। नाज़रीन, एक सबसे बड़ी ख़बर शामिल करूँगा कि कल इमरान खान साहब ने महर बुखारी को एक इंटरव्यू दिया है हम टीवी पर। उसमें कुछ उन्होंने इंकशाफ़ात भी किए हैं और कुछ ख़बरें भी पहुँचाई हैं, जो आपके साथ में शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहली खबर तो उन्होंने कहा कि इसी हफ्ते, यानी जैसे ही पंजाब असेंबली तहलील होने का प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा, तो इसी हफ्ते केपी असेंबली तहलील होने का जो तरीक़ाकार है या जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा। उसके बाद उन्होंने जो एक बड़ी खबर कही, अपने साथ होने वाली ज़्यादतियाँ आज़म सवाती और शहबाज गिल के साथ होने वाले सलूक को माफ़ करने के लिए तैयार हैं, मगर पहले जुल्म करने वाले माने कि आइन शिकनी की है। यानी ये सेम वही निज़ाम है जो नेल्सन मंडेला ने कहा था कि ट्रुथ और उसके बाद माफ़ी, यानी कम से कम सच बता दो कि हमने किया था तो ठीक है, आपको माफ़ी है। अच्छा, इस बात पे तकरीबन ज़्यादातर लोग जो हैं वो अपनी राय पेश कर रहे हैं। यानी कुछ हलके तो कह रहे हैं कि ये गलत है कि माफ़ कर देना, लेकिन कुछ हलकों ने इसकी बड़ी खैर मकदम किया है कि ये एक अच्छा गेस्चर है। और मेरे हिसाब से जो मेरी अपनी राय है वो यही है कि ये सबसे बेहतरीन गेस्चर है कि इस चीज़ को छोड़ के आगे बढ़ा जाए, क्योंकि इस वक्त इससे बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं जो कि फेस करने हैं। यानी हम मुल्क के हवाले से बात कर रहे हैं, हमारा मुल्क इस वक्त बहुत बड़े मसाइल में घिरा हुआ है। ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, अगर वो माफ़ कर रहे हैं तो ये उनका बड़ा दिल है और उन्होंने एक बड़ा गेस्चर दिया है इस मुल्क की खातिर, अपने आप पे होने वाले जुल्म या अपनी पार्टी पे होने वाले तमाम जुल्मों को भूल के आगे बढ़ने के हवाले से। आगे उन्होंने एक और बयान में कहा है कि जिस वक्त मैं ठीक होकर निकलूंगा, जो ये कह रहे हैं कि हमने रेड लाइन लगाई हुई है, मैं ये रेड लाइन मिटा के दिखा दूंगा आपको। क्योंकि इनको आजकल इस बात पे इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा एतराज़ है कि उनकी पार्टी में लोगों को ये बताया जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से इमरान खान पे हमने रेड क्रॉस मार दिया है और अब उनका कुछ नहीं हो सकता। जिस तरह के आपको बयानात अपोजिशन, यानी बेसिकली जो आजकल हुकूमत में मैं बात कर रहा हूँ, इमरान खान के अपोजिट वाले लीडरों के मिलेंगे कि अब इमरान खान कभी भी नहीं आ सकता हुकूमत में, तो ये सारे वो अपनी राय नहीं दे रहे हैं, बल्कि ये वो सारे कोट कर रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट के जुमले कि इमरान खान अब कभी भी वापसी इक़्तिदार में नहीं आएंगे। यानी वो अपनी कारकर्दगी पर बात नहीं कर रहे कि हम आ जाएंगे, उनको तो पता है उनकी कारकर्दगी कुछ भी नहीं है, लेकिन उनको कहीं और से इशारे मिले हैं जिस इशारों पर वो ये बयानात दे रहे हैं। आगे एक और बयान में भी उन्होंने कहा कि ये जो रऊनत है कि हमने रेड लाइन डाल दी है, ऐसी बात कोई बेवकूफ़ इंसान ही कर सकता है। न इनमें अकल है, न इनको सियासत की समझ है, न इन्होंने तारीख़ पढ़ी है और न पाकिस्तान की तारीख़ पढ़ी है। हकीकतन अगर तारीख़ कोई भी पढ़ ले तो उसको अपनी असलियत पता चल जाती है, और जब असलियत पता चलती है तो आपकी तरक्की का सफ़र शुरू हो जाता है। यानी असलियत पता होने के बाद आप अपनी वो गलतियां कभी नहीं दोहराते हैं जो गलतियां आप माजी में कर चुके हैं। और यहीं से किसी मुफक्किर ने बड़ी अच्छी बात कही थी कि आप का तरक्की का सफ़र वहीं से शुरू हो जाता है जब आप ये बात सिर्फ मान लेते हैं कि यार हाँ, मुझसे गलती हुई थी। यानी जब आपने मान लिया कि मुझसे गलती हुई थी, तो आधी गलती तो आपने वहीं पे सुधार दी अपनी कि मुझसे कुछ लोग होते हैं जो कि गलती करके उसके बाद उस गलती को सही साबित करने के पीछे लगे हुए होते हैं और वो कभी भी आगे नहीं निकल सकते हैं, तरक्की नहीं कर सकते हैं। आगे तीसरी बात जो उन्होंने कही कि हमने एतमाद के वोट का प्लान किया हुआ था, मगर बताया किसी को नहीं था। चौधरी परवेज़ इलाही से जब चिड़ियाघर वालों ने पूछा तो उन्होंने 2-3 दिन बाद की तारीख बताई। अब आपको पता है चिड़ियाघर वाले कौन हैं? नहीं पता तो इसको जानने की कोशिश करें। ये बहुत एक ख़ास इशारा है। लाहौर में चिड़ियाघर के बराबर में एक ख़ास ऑफिस है, ये उनकी तरफ इशारा कर रहे हैं।
عادل راجہ صاحب فرماتے ہیں، جو کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک طرح کا جواب ہے عمران خان کے ان ساری باتوں کا، کہ اگر کسی کا خیال ہے کہ جن بے غیرتوں نے ملک کی یہ حالت کی ہے ان کے دل میں رحم آ جائے گا تو وہ بہت ہی بے وقوف ہیں۔ یہ انسان نہیں، خون چوسنے والے درندے ہیں۔ اپنے ذاتی مفاد کی خاطر یہ پہلے ہی آدھا ملک قربان کر چکے ہیں، باقی بھی چلا جائے تو انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ عادل راجہ صاحب، جیسے کہ میں نے بتایا کہ یہ ریٹائرڈ فوجی ہیں، میجر ہیں، اور یہ بہت اندر کی خبریں لاتے ہیں، اور اسپیشلی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ان کے پاس بہت ڈیٹیلڈ خبریں ہوتی ہیں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج سندھ میں، یعنی دوسرا جو مرحلہ تھا سندھ میں بلدیاتی الیکشن کا، وہ الیکشن ہو رہے ہیں، جن الیکشن میں ایم کیو ایم کا کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان ہو چکا ہے۔ یعنی ایم کیو ایم تو الیکشن کی دوڑ سے یا میئر کی دوڑ سے باہر ہو چکی ہے، لیکن اب جہاں پہ وہ باہر ہو گئی ہے، باقی کی الیکشن ہو رہی ہے، لیکن وہاں سے کچھ رپورٹس آ رہی ہیں۔ رپورٹس تو خیر بہت ساری آئی ہیں، میں 2-3 رپورٹس آپ کو تھوڑا سا شیئر کر دیتا ہوں کہ دھاندلی کی کراچی کیماڑی سجن گوٹ میں مبینہ انتخابی دھاندلی کی رپورٹ آئی ہے ذرائع کے مطابق، جو کہ بول نیوز اپنی خبروں میں پیش کر رہا ہے۔ بول نیوز ایک اور خبر پیش کر رہا ہے کہ کراچی پی ٹی آئی کارکنوں نے سینکڑوں بیلٹ پیپرز پکڑ لیے ہیں جو کہ دھاندلی کے لیے یوز ہو رہے تھے۔ کراچی والوں کا ایک پلے کارڈ اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں، اور کیا ہی خوبصورت پلے کارڈ ہے کہ ووٹ تو دور کی بات ہے، ہم کراچی والے خان کو جان دینے کو بھی تیار ہیں۔ یعنی اس دفعہ رزلٹ تو اب نہیں پتا، کیونکہ کوئی بھی نہیں بتا سکتا، رزلٹ تو شام کو ہی آئیں گے، لیکن اس دفعہ لگ ایسا رہا ہے کہ شاید کراچی بھی عمران خان بازی لے جائے۔ کچھ اور خبریں بھی شامل کریں گے۔ شیخ رشید صاحب فرماتے ہیں کہ میری خبر ہے کہ پورے پاکستان میں ایک ساتھ الیکشن کروانے پر غور ہو رہا ہے، اور اس معاملے میں جو بظاہر حریف ہیں دراصل وہ بھی حلیف ہی ہیں۔ یعنی جو حریف، جو اگینسٹ ہیں، لیکن اندر سے وہ بھی چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان میں ایک ساتھ الیکشن ہو۔ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب فرماتے ہیں ایسے میں جب ملک میں دہشت گردی پھر سے سر اٹھا رہی ہے، صرف کل کے دن پشاور پولیس کے 2 بہادر جوان شہید ہوئے اور معیشت کا کوئی حال نہیں، ہماری ترجیحات ملاحظہ کریں کہ صحافی شاہد اسلم کو اٹھا لیا گیا ہے۔ ویسے بھی سیاستدانوں، ججوں اور جنرلوں کا ٹیکس ریکارڈ پبلک ہونے میں کیا حرج ہے؟ یعنی یہ بات واقعی لاجک سے باہر ہے، سمجھ سے باہر ہے کہ ایک چیز جو کہ غلط ہے، اگر اس کو کوئی صحافی یا ایون ایکس وائی زی کوئی بھی سامنے لے آتا ہے تو اس پہ ایکشن کرو کہ وہ سامنے کیوں لایا، لیکن جو غلط ہے اس پہ ایکشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی یہ کون سا طریقہ کار ہے اس ملک کا کہ ان کو اٹھا بھی لیا گیا ہے، پھر ان کو 2 دن جسمانی ریمانڈ پہ بھی کورٹ نے الو کر دیا۔ یعنی مقصد بات بالکل ایک سمجھ سے باہر ہے، کس طرف ہمارا ملک جا رہا ہے، یہ کون سا قانون ہے، یہ کون سے قانون کے تحت یہ ساری چیزیں، یہ سارے فیصلے ہو رہے ہیں، اور یہ کون فیصلے کر رہا ہے۔ یعنی کیوں جنریل جو ہیں وہ سارے مقدس گائے ہیں کہ ان کے ریکارڈ باہر نہیں آنے چاہیے، اور جو ان کے ریکارڈ باہر لائے گا، یعنی جو ریکارڈ لکھے ہوئے ہیں، جو چیزیں واضح ہیں، وہ باہر لانے پہ صرف اعتراض ہے، لیکن یہ اعتراض نہیں کہ 12 ارب کی پراپرٹی ان کی بیوی کے نام پہ آئی کیسے، اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اعتراض صرف یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں لایا کون ہے سامنے۔ یعنی کیا کمال کی ہماری سیاست چل رہی ہے۔ ناظرین، خبریں تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ساری ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئی خبروں کے ساتھ اور ان پر تجزیوں کے ساتھ۔ ہمارے فیس بک پیج، انسٹاگرام پیج کو لائک کریں، ہمارے ٹویٹر کو فالو کریں، ہمارے ٹک ٹاک پر بھی فالو کریں تاکہ تمام اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔